अस्सलाम वालेकुम। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है सौके खुदाई। ए राहे हक के शहीदो वफा की तस्वीरों, वतन की फ़ज़ाएँ तुम्हें सलाम कहती हैं। 6 सितंबर 1965। 6 सितंबर 1965 की सुबह का आगाज़ एक दबंग ऐलाने जंग के तारीख़ी अल्फाज से हुआ। भारत ये भूल गया है कि उसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों को ललकारा है, और ये इंशाअल्लाह उनको दंदान शिकन जवाब देंगे। और फिर ऐसा ही हुआ। प्यारे दोस्तों, 6 सितंबर 1965 हमें उस दिन की याद दिलाता है जबकि 5 और 6 सितंबर की दरमियानी रात के अंधेरे में दुश्मन ने हमें बेखबर जान के हम पे हमला किया। वो ये नहीं जानता था कि कौम तो सोई हुई है, लेकिन उनके रखवाले पाक फ़ौज के जियाले जाग रहे हैं, उनका ईमान जाग रहा है। भारतीय फ़ौज ने जब पाकिस्तान पे हमला किया, बीबीसी ने ऐलान कर दिया कि लाहौर पे भारत का कब्ज़ा हो चुका है, और भारतीय फ़ौजी लाहौर जिम खाना में बैठे नाश्ता कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तानी फ़ौज के जियालों ने उनका डट के मुकाबला किया और उनको ऐसी शिकस्त दी कि रहती दुनिया तक याद रखेंगे। और पाकिस्तानी शाहीनों ने पठानकोट पे 22 तैयारों को मार गिराया और दुश्मन को एक ही दिन में अपनी सरहदों से बाहर निकाल फेंका। और ये दिन जो है ना, हमारे लिए तारीख़ी हैसियत रखता है। ये हमें इस चीज़ की याद दिलाता है कि पाकिस्तान जो कि इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया, वो नाकाबिल तस्खीर है। जिसके नाम पे हासिल किया गया है वही उसका रखवाला है। और इस दिन ना सिर्फ पाक फ़ौज बल्कि तमाम कौम के बच्चे ने जिहाद में हिस्सा लिया। हर इंसान ने अपने लिहाज से जो जिस तरह मदद कर सकता था उसने की। और जब आप नेट से सर्चिंग करेंगे, सर्फिंग करेंगे, तो आपको ऐसे ऐसे वाक़यात पढ़ने को मिलेंगे कि आपका दिल चाहेगा कि मैं अब अगला वाक़या खोलूँ वो पढ़ूँ, अब उससे अगला खोलूँ वो पढ़ूँ। तो आप हैरान होंगे कि हमारा ताल्लुक़ किस अजीम कौम से है, हमारे आबाओ अजदाद क्या हैं। और ऐसे मौके पे मैं एक बहुत ही मशहूर व मारूफ़ गुलकारा मलका तरन्नुम नूरजहां का तज़किरा करना नहीं भूलूँगी, जिन्होंने मैदान जंग में जाके ऐसे वल्वला अंगेज़ नग़मे गाए कि फ़ौजी जवानों का खून 10 गुना ज़्यादा जोश मारने लगा। और उन्होंने ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए, जैसे कि मेजर अज़ीज़ भट्टी, निशान हैदर क्या है आपको पता है, पाक फ़ौज का सबसे बड़ा एज़ाज़ है। और इस तरह बेशुमार शहदा और गाज़ी जो हैं वो उनकी कंट्रीब्यूशन है, उनका हिस्सा है इस दिन में। अब हमारा क्या काम है 1965 से लेके 2022 तक आने वाले और हमारे बाद आने वालों का क्या काम है, इस दिन को कैसे मनाएं। इसके अलावा बाकी भी जो त्यौहार और कौमी दिन होते हैं उसको कैसे मनाना चाहिए, सबसे पहले तो हमें उसके बारे में जानना चाहिए। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप जो है इस दिन गाए गए जोशीले नगमे और तराने ज़रूर सुनें, आप वो वाक़यात ज़रूर पढ़ें, आप मुख्तलिफ़ तस्वीर और अशार आपको मिलेंगे, ज़रूर पढ़ें। और अगर आप मेरी इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दें तो क्या ही अच्छा हो, मुझे भी पता चले कि कितने लोग जो हैं
انہوں نے میری ویڈیو سن کے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کی ہے۔ یقین جانیے، اگر آپ ایسا کریں گے آپ قطعاً بور نہیں ہوں گے۔ آپ سوچیں گے کہ اتنے سال میں نے ایسے کیوں گزار دیے، مجھے تو ہر سال 6 ستمبر کو جو ہے نا یہی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے۔ اپنے شہداء، اپنے غازیوں کی یاد میں یہ دن منانا چاہیے، ہمیں اسے سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور اس دن ہمیں اس سے متعلقہ تمام جو معلومات ہیں، تمام واقعات ہیں اور جو بھی تحریریں ہیں، چاہے وہ شعری شکل میں ہیں یا نثری شکل میں ہیں، ہمیں انہیں پڑھنا چاہیے۔ ہمیں اس پہ جو ڈراماز بنے ہوئے ہیں وہ ڈراماز دیکھنے چاہیے۔ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ کیا ہے، تاکہ ہم میں بھی یہ جذبہ پیدا ہو اور ہم یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں کہ اس دن جو پاکستانی قوم نے اپنا حصہ ڈالا تھا، آج جب ہم سیلاب کی وجہ سے اتنی مشکل کا شکار ہیں، ہمارے بہن بھائی، ہمارے پاکستانی اتنی مشکل کا شکار ہیں، اب ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ اب ہم ان کے لیے کیا کریں۔ پھر ہر انسان جو جتنا کر سکے اسے کرنا چاہیے، وہ کرے۔ اور اگر آپ کر چکے ہیں، آپ سوچیں اب اور میں کیا کروں، اب آگے میں نے کچھ کرنا ہے، کچھ اور کرنا ہے، جب تک یہ ہمارے بہن بھائی اپنے گھروں میں آباد نہیں ہو جاتے۔ بس آج کی اس ویڈیو میں میری آپ سے یہی درخواست ہے، ایک تو یوم دفاع کے حوالے سے آپ ضرور سرچنگ کریں اور اس کو آپ محظوظ ہوں، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے۔ اور دوسرا یہ کہ ہمارے جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کا سوچیں، اور آپ نے جو بھی آپ چیزیں تلاش کریں گے، آپ اسکرین شاٹ لیں گے یا ان کے لنکس ہوں گے یا جو بھی آپ کچھ نہ کچھ ایویڈنس کے طور پہ میری اس ویڈیو کے کمنٹس میں شیئر کیجئے، اس پہ اپلوڈ کیجئے۔ میری آپ سے درخواست ہے، مجھے بہت خوشی ہوگی اگر آپ یہ کریں گے۔ ہو سکتا ہے آپ کے توسط سے مجھے کسی ایسی بات کا پتہ چل جائے جو مجھے پہلے نہیں پتہ تھی اور میرے لیے بہت فائدہ مند ہو۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور میری اس درخواست پہ غور کریں گے اور اپنے حصے کا کام، چاہے ویڈیو اپلوڈ کرنے کا ہو، چاہے سیلاب زدگان کی مدد کرنے کا ہو، چاہے کسی ہمسائے کی مدد کرنے کا ہو، چاہے کسی پرندے یا جانور یا پودے کی دیکھ بھال کا ہو، اپنے حصے کا کوئی اچھا کام ضرور کیجیے۔ کبھی اچھا کام کرنے میں پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ جو ہم کر سکتے ہیں، جتنا کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں۔ یہ مت سوچیں کہ میرے پاس جب زیادہ ہوگا میں تب کروں گی یا تب کروں گا۔ یہ سوچیں جتنا میرے پاس ہے اس میں کسی اور کا کیا حصہ ہے، کس کا حصہ ہے اور کتنا حصہ ہے، وہ ہم نے ضرور کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ آپ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے اور میرے چینل کو بھی یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔